सोने की कीमत में एक बार फिर बड़ा इजाफा। फी तोला सोना 3,000 रुपए महंगा हो गया। सराफा मार्केट में 1 तोला सोने की कीमत 2,95,000 रुपए की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। अपडेट कर रहे हैं, सोने की कीमत में एक बार फिर बड़ा इजाफा। फी तोला सोना 3,000 रुपए महंगा हो गया। सराफा मार्केट में 1 तोला सोने की कीमत 2,95,000 रुपए की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। अपडेट कर रहे हैं, सोने की कीमत के हवाले से एक बार फिर बड़ा इजाफा। फी तोला सोना 3,000 रुपए महंगा हो गया। सराफा मार्केट में 1 तोला सोने की कीमत 2,95,000 रुपए की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। फैसलाबाद में फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू इन एक्शन। जाली सेल्स टैक्स इनवॉइसेस में मुलव्वस आरिफीन की खुसूसी स्क्रूटनी करने का हुक्म। सेल्स टैक्स में नए रजिस्टर्ड होने वाले अफराद की भी छानबीन होगी। तफसीलात जानते हैं, उमैर अजमत से अपडेट कीजिएगा। जी, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की जानिब से अफसरान को सेल्स टैक्स इनवाइसिस के जरिए जो होने वाला टैक्स फ्रॉड है उससे बचने के लिए अहकाम जारी किए गए हैं और इस हवाले से हिदायत जारी की गई हैं कि बिलखुसूस जो लोग सेल्स टैक्स में नए रजिस्टर्ड हो रहे हैं तो उनकी मुकम्मल तौर पर मॉनिटरिंग की जाए। उसके साथ साथ जो लोग बड़ी बड़ी बैंकिंग ट्रांजैक्शंस कर रहे हैं तो उन ट्रांजैक्शंस को भी मॉनिटर किया जाए और वो तमाम अफराद जो कि सेल्स टैक्स में रजिस्टर्ड हैं और या फिर नॉन फाइलर्स के साथ कारोबार कर रहे हैं तो उनकी ट्रांजैक्शंस को चेक किया जाए और उसके साथ साथ उनकी सेल्स टैक्स अदायगियों और फिजिकल जो ट्रांजैक्शंस हैं उनको भी चेक किया जाए। एफबीआर हुकाम के मुताबिक इस हवाले से मुतअद्दिद अफराद की जानिब से जाली सेल्स टैक्स इनवाइसेस तैयार करके टैक्स फ्रॉड किया जाता है और कौमी खजाने को भारी नुकसान पहुंचाया जा रहा है। ताहम अगर कोई शख्स इसमें मुलव्विस पाया गया तो न सिर्फ मुतल्लिका कंपनी को ब्लैक लिस्ट किया जाएगा बल्कि जो मुलजमान हैं उनके खिलाफ मुकदमात का दराज भी करवाया जाएगा। जी, बहुत शुक्रिया उमैर आपका। डिप्टी कमिश्नर चिन्योट सफीला गोंदल का शहर का दौरा। मुख्तलिफ इलाकों बाजारों में तजावुजात के खिलाफ जारी ऑपरेशन पर अमल दरामद का जायजा लिया। एडमिनिस्ट्रेटर तलहा सईद, COMC मुजफ्फर बेग और दीगर अफसरान भी हमरा थे। तफसीलात जानते हैं, वकार घुमन से अपडेट कीजिएगा। चिन्योट ने शहर में जारी तजावुजात ऑपरेशन का मुआयना किया है। शहर के तमाम बाजारों का उन्होंने विजिट किया है और वहाँ पे जो मार्केटों के सदूर हैं उनसे भी मुलाकात की है। इसी बारे में मजीद जानते हैं। सर, तजावुजात का ऑपरेशन जारी है, अभी आपने साइन बोर्ड्स के हवाले से भी डायरेक्शन दी हैं, तजावुजात का ऑपरेशन कैसा जा रहा है और क्या इस हवाले से हदायत? जी देखिए, हमारे अंदरून शहर में तजावुजात का ऑपरेशन जो है वो मुकम्मल हो चुका था। हम इसको देखने के लिए गए थे और इसके अलावा ये था कि मकामी जो वहाँ ताजिर तंजीमें थे उनसे भी बातचीत हुई है और उनको हमने कन्विंस करने की कोशिश की है कि इसको एक मुस्तकिल जो है वो तरीके के तौर पर लें, क्योंकि ये बार बार जो ऑपरेशन होता रहेगा। दूसरा ये था कि उसमें चीफ मिनिस्टर साहब की भी यही डायरेक्शन है कि जहाँ पर तजावुजात का ऑपरेशन हो रहा है वहाँ उस एरिया को ब्यूटिफाई भी किया जाए, खूबसूरती जो है वो बहाल की जाए। जहाँ पर कोई टूट फूट है सड़क की या टफ टाइल की उसको रिपेयर किया जाए और मजीद ये है कि एक किस्म के ब्रांडेड बोर्ड्स लगाए जाए एक ही साइज के, ताकि उससे खूबसूरती में इजाफा हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने 2 बाजार सेलेक्ट किए हैं, उसकी उनसे मुलाकात हो चुकी है और इंशाल्लाह कल से उन पर काम शुरू हो जाएगा। ताकि हम चाहते हैं कि जो मुकम्मल विजन है चीफ मिनिस्टर साहिबा का, ना सिर्फ ये है कि तजावुजात से पाक किया जाए शहर को, बल्कि एक खूबसूरत अंदाज को बहाल भी किया जाए, वो मुकम्मल हो सके। बिल्कुल जी, 2 बाजारों को मॉडल बाजार डिक्लेयर किया जा रहा है। वहाँ पे जीरो इंक्रोचमेंट होगी और जो साइन बोर्ड हैं वो सारे एक ही तरह के, एक ही साइज के होंगे और इस हवाले से शहर की जो ताज़ा तंजीमें हैं उन्होंने भी अपने तावन का यकीन दिलाया। बहुत शुक्रिया वकार आपका। शाम ढलते ही अंधेरा। धज्जी रोड और दारुल सकीना रोड पर स्ट्रीट लाइट्स ना लग सकी। कोतवाली रोड पर महकमा हाईवे सड़कों पर स्ट्रीट लाइट्स लगाना भूल गया। तफसीलात जानते हैं, मोहम्मद रमजान मिर्जा से अपडेट कीजिएगा। बहुत से इलाकों में स्ट्रीट लाइट्स लगी हैं लेकिन इसके बावजूद बहुत से इलाके नज़रअंदाज भी हुए। धज्जी रोड इन नज़रअंदाज होने वाले सड़कों में से, इलाकों में से सरे फरिस्त है। शहर का मरकजी हिस्सा होने के बावजूद इस इलाके के अंदर जो है वो स्ट्रीट लाइट्स का बंदोबस्त नहीं हो सका। थाना कोतवाली रोड के ऊपर भी जो है वो कोई लाइट नहीं लग सकी। दारुस्कीना रोड भी जो है वो इस स्ट्रीट लाइट्स के मंसूबे के में जो है वो नज़रअंदाज हुआ। यही वजह है कि इन इलाकों के अंदर शाम ढलते ही अंधेरा ही अंधेरा होता है और रात के वक्त जब ट्रांसपोर्ट और इसके साथ साथ शहरियों का आना जाना कदरे कम हो जाता है तो रात के वक्त इस इलाके में सफ़र करना जो है वो किसी खतरे से खाली नहीं होता। ना सिर्फ वारदात होने का अंदेशा और ख़तरा रहता है बल्कि इसके साथ साथ शहरियों की जो नकल हमले
फैमिली है वो भी अंधेरे के बायस जो है वो मुश्किल से दो चार होती है। मेरे कम में आप देख भी सकते हैं कि ये पुलिस का दस्तकारी स्कूल है, इसके इर्द गिर्द भी लाइट्स का कोई बंदोबस्त नहीं किया गया, पुलिस क्वार्टर्स हैं, बंदोबस्त कोई नहीं। पीछे इसके थाना सदर है वो भी लाइटों से महरूम है, थाना कोतवाली के बाहर भी जो है इक्का दुक्का लाइट्स लगाई गई हैं, लेकिन ये मजमूई तौर पर इलाके जो हैं वो रात के वक्त घुप अंधेरे में डूब जाते हैं। जी रमजान, बहुत शुक्रिया आपका। केनाल रोड की स्ट्रीट लाइट्स अरसा दराज से खराब। स्ट्रीट लाइट्स खराब होने के बाद हादसात होने लगे। अंधेरे के बाद चोरी डकैती की वारदातों में इजाफा। शहरियों को अंधेरे के बाद मुश्किलात का सामना। मजीद तफसीलात जानते हैं तलहा बाजवा से। जी तलहा, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, शहर की अक्सर और बेशतर मेन शराह जिसकी स्ट्रीट लाइट्स गैर फाल हैं। इसी हवाले से इस वक्त मैं मौजूद हूँ केनाल रोड पे, जो कि शहर की मेन शराह है जिसकी स्ट्रीट लाइट्स अक्सर दराज से गैर फाल हैं, जिसके बायस ट्रैफिक हादसा जो है उसमें दिन ब दिन इजाफा हो रहा है। हमारे साथ यहाँ के इलाका मुकीन मौजूद है, उनसे बात करते हैं। अच्छा, आप मुझे बताएं कि कितना अरसा हो गया ये स्ट्रीट लाइट्स गैर फाल हैं, किन मुश्किलात के शिकार हैं? हम तो बहुत देर से इसका हवाले से ये कह रहे हैं इंतजामिया को लाइट स्ट्रीट ठीक की जाए, तो वैसे ही ये लाइट लगाने का फ़ायदा कोई नहीं है। दिन ब दिन हादसे ज़्यादा हो रहे हैं, बाइक वाले को चलाने में बहुत मुश्किलात पेश आ रही है, तो उनके बाद कारों का मोटरसाइकिलों का एक्सीडेंट बहुत हो रहा है। इंतजामिया से हमारी अपील है ये स्ट्रीट लाइट ठीक करवाई जाए। ये लगाने का कोई फ़ायदा नहीं, सिर्फ लगा के दिखा दी हमने, स्ट्रीट लाइट लगा दी है और नहीं की इन्हों को। जी बिल्कुल, शहरों का यही मुतालबा है म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन से कि जल्द अज जल्द जो स्ट्रीट लाइट्स हैं उनको फाल किया जाए। अगर मेरा कैमरामैन रामिश आपको दिखा सके, ये मेन शराह है और जो मोटरसाइकिल लेन जो है इसको अलग करने के लिए डिवाइडर लगाए गए हैं। अंधेरे के बायस जो है ये भी नज़र नहीं आते, जिसके बायस जो है उल्टा जो हादसात की रोकथाम के लिए इसको लगाया गया था, लेकिन हादसात जो है इसके बायस जो है इसमें इजाफा हो रहा है। और शहरों का यही मुतालबा है कि जल्द अज जल्द जो स्ट्रीट लाइट्स हैं उनको फाल किया जाए ताकि मजीद जो हादसात हैं उसमें रोकथाम आ सके। और दूसरी जानिब अगर बात करें तो अंधेरे के बायस जो है ये चोरों डकैतों के ये रोड जो है अमाजगा बन चुका है। चोरी डकैती की वारदातों में भी दिन ब दिन यहाँ पे इजाफा हो रहा है। जी तलहा, बहुत शुक्रिया आपका। फेस्को की बिजली चोरों के खिलाफ कैंपेन। बिजली चोरी कैंपेन में फेस्को रीजन से 16,227 बिजली चोर पकड़े गए। बिजली चोरों को 3,72,19,000 से ज्यादा के डिटेक्शन यूनिट्स चार्ज, बिजली चोरों को 1,40,45,00,000 से ज्यादा के जुर्माने किए गए। मजमूई तौर पर 15,600 बिजली चोरों के खिलाफ मुकदमा दर्ज। फेस्को रीजन से 11,000 से ज्यादा बिजली चोर गिरफ्तार। बिजली चोरों से 1,25,94,00,000 से ज्यादा की रिकवरी कर ली गई है। अपडेट कर रहे हैं फेस्को की बिजली चोरों के खिलाफ कैंपेन। बिजली चोरी कैंपेन में फेस्को रीजन से 16,227 बिजली चोर पकड़े गए। बिजली चोरों को 3,72,19,000 से ज्यादा के डिटेक्शन यूनिट्स चार्ज किए गए। चेयरपर्सन पंजाब वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी हिना परवेज भट्ट का जंग का दौरा। डीपीओ बिलाल इफ्तिखार ने जिला भर में ज्यादती के केसेस पर ब्रीफिंग दी। ट्रांसजेंडर्स के मसाइल के बारे में भी तफसीली गुफ्तगू। आइए आपको लिए चलते हैं। ने अपनी पहली स्पीच में ये क्लियरली कहा था कि ख़वातीन पे किसी भी किस्म का तशद्दुद, किसी भी किस्म का वायलेंस मेरी रेड लाइन है। और मैं बड़ी शुक्र से ये कहती हूँ कि मैंने बिलाल साहब को स्पेशली झंग में देखा है कि ना सिर्फ ख़वातीन बल्कि बच्चियाँ, चाइल्ड अब्यूज़, ट्रांसजेंडर और माइनॉरिटी सबको ये प्रायोरिटी देते हैं। और आउट ऑफ द वे ही गोज़ कि इंसाफ दे, मतलब इंसानियत के नाम पे मैंने देखा है कि इनके और उनके सारे पुलिस के जो अफसर हैं वो दिन रात काम करके तो मेक श्योर करते हैं कि ख़वातीन, बच्चों के केस में, रेप केसेस में और जितने कई दफ़ा ऑनर किलिंग का केस होता है, कई दफ़ा एसिड केसेस होते हैं, तो ऑब्वियसली पुलिस की बड़ी स्ट्रॉन्ग नर्व्स चाहिए होती हैं। बहुत से मुलज़िमों को ये लगता था पहले कि हम, और ये शायद ये इनको भी लगता था, हसीब को और मोहित को भी, कि हमें तो किसी ने नहीं पकड़ना, लेकिन ये हमारी टेस्ट केस है। हमारी झंग पुलिस को इस बात का सैल्यूट जाता है, पूरी इनकी टीम को, कि इन्होंने मुलज़िमों को पकड़ा है और उन्होंने टेस्ट केस बनाए हैं। मैंने तो मैडम से वादा किया था, सच्ची बात है, मैंने तो सीधा कहा भाई मेरा तो आपसे यानी वादा है कि मैं आपको जो है ना मैं एंड तक पहुंचाऊंगा इसको, जो है ना इस मामले को। अगर हमारी बच्चियां सेफ नहीं है ना तो कुछ भी नहीं आगे, अब बच्चियों को इंसाफ नहीं मिल सकता या लोगों को इंसाफ नहीं मिल सकता तो कुछ भी नहीं आगे चल सकता। इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट कोई चीज नहीं है।
میں نے دیکھا ہے کہ خواتین ماشاءاللہ آپ کی سب انسپیکٹر ایس آئی سب انسپیکٹر بہت زیادہ ہے اور آپ کی ویمن فورس از ایکسلنٹ ویری گڈ آئی ایم پراؤڈ آف آل آف یو یو نو دس از اے ویری ٹف جاب اسپیشلی جب آپ پولیس میں ہوتے ہو اور اس طرح کے کیسز کرنے پڑتے ہیں تو نروز بہت اسٹرانگ ہونی پڑتی ہیں اور مجھے پتا ہے کہ بلال صاحب مجھے بتا رہے تھے کہ آپ لوگ بہت ہینڈ آن ہو اور زیادہ رسپانسبلٹی لیتے ہو اور سب کی بات سنتے ہو اور میک شیور کرتے ہو کہ انصاف ملے. اسی طرح آپ کی اسکواڈ بھی میں نے دیکھی ہے ماشاءاللہ. میم ہم یہ ہمارے بالکل جو ہمارے باقی سب انسپیکٹرز ہیں انسپیکٹر ان کے شانہ بشانہ بالکل کام کرتی ہیں اور بالکل یعنی کہ صبح شام کا وہ نہیں ہے, کوئی ان کو پرابلم نہیں ہے, جس ٹائم پہ کام آتا ہے تو یہ ہینڈز آن اس پہ کام کرتی ہیں اور یعنی گڈ اور ایک یہ بڑا اچھی بات ہے کہ آپ لوگوں کی وجہ سے نا اور ایک پولیس کی جو امیج چینج ہے وہ بہت آئی ہے, پولیس جینڈر سینسٹائز ہو گئی ہے. سلور اسپون مارکیٹ میں آمنہ گروپ بائی شازیہ عمران کی جانب سے ایک روزہ ملٹی ڈیزائنز نمائش کا انعقاد کیا گیا. نمائش میں ملبوسات, جیولری, شوز, فرنیچر, کھانے پینے سمیت ہینڈ بیگز کے سٹالز لگائے گئے. نمائش میں خواتین کی بڑی تعداد شریک ہے. آئیے آپ کو بھی لیے چلتے ہیں. آمنہ گروپ آرگنائز کی جانب سے جو ہے وہ آمنہ گروپ آرگنائز بائی شازیہ عمران کی جانب سے جو وہ ایک روزہ یہاں پر نمائش کا انعقاد کیا گیا جس میں جو مختلف سٹورز لگائے گئے. اگر بات کریں تو جس میں جولری کے سٹور, اس کے ساتھ ساتھ خواتین کے شوز, ملبوسات, اس کے ساتھ ساتھ ہینڈ میڈ جو اسپیشل جولری ہوتی ہے اس کے بھی سٹورز لگائے گئے. دیگر بات کریں تو فرنیچر, ٹوائز اور کھانے پینے کے سٹورز جو ہیں وہ لگائے گئے. خواتین کی بڑی تعداد شام کے اس پیر بھی جو ہے وہ ادھر نمائش میں موجود ہے اور خواتین کی جانب سے خرید و فروخت کا جو سلسلہ وہ بھی جاری ہے. اسی والے سے ہمارے ساتھ آمنہ بھی موجود ہیں. اچھا بتائیے گا, کافی کم اپرچونٹی ہے ایسی فیصل آباد میں, پر کافی اچھا اور سب سے اچھی بات یہ کہ ہاؤس وائفز کی جانب سے سٹورز لگائے گئے ہیں. کیا بالکل بالکل. السلام علیکم, میں آمنہ ہوں فرام آمناز جیولرز اور یہ ہم 15 ایئر سے یہ سب کچھ کر رہے ہیں اور اس کو آرگنائز ہمیشہ شازیہ عمران کرتی ہیں. تو یہ ایک پلیٹ فارم اتنا اچھا دیا, ہم نے ایک 10 ڈیزائنر سے شروع کیا تھا اور یہ آج ماشاءاللہ 50+ ڈیزائنر پہ اس کے سارے لگے ہوئے ہیں اور یہ بہت ہی اچھا ایک پلیٹ فارم ہے کہ انڈر ون روف ہی آپ کو جولری, شوز اور کپڑے وغیرہ سب مل جاتے ہیں. تو اس طرح سے بہت سے لوگوں کو جو ہے نا اچھا ایک پلیٹ فارم مل جاتا ہے جس میں سے سب لوگ آ کے ایزیلی فیصل آباد والے ایزیلی آ کے یہاں پہ شاپنگ کر سکتے ہیں ایک ہی چھت کے نیچے. تو یہ بڑا اچھا ایک آرگنائز شازیہ عمران کی ایفرٹس ہیں. اچھا آپ بتائیے گا آپ کا کس چیز کا سٹور تھا, اور کافی اچھی بات ہے کہ ہاؤس وائفز یہاں پر جو ہے وہ آ کے سٹور لگا سکتی ہیں اور اپنا ہنر جو ہے وہ دکھا سکتی ہیں, نہ کہ دکھا سکتی بلکہ دوسروں کو بھی. جی السلام علیکم, میرا نام زینب ہے اور میں زیب حامد میرا کپڑوں کا کلودنگ برانڈ ہے. اور سب سے پہلے تو یہ شازیہ باجی کو سب سے زیادہ تھینک یو جو ہر کسی کو ہم جیسے بزنسز کو ایک پلیٹ فارم میں لا کے ہمیں پروموٹ کرتی ہیں اور ہمارے برانڈ کو, ہماری پروڈکٹ کو اتنا اچھی طرح ڈسپلے کرنے کا ہمیں موقع دیتے ہیں کہ ہم آپ لوگ تک پہنچ سکتے ہیں. اور یہ ایسی جگہ ہے جو ون پلیٹ فارم پہ آپ کو ہر چیز اویلیبل ہے اور ان آمنہ گروپ اینڈ شازیہ باجی کی وجہ سے ہی جو ہے ہم لوگ یہ کرنے کے کیپیبل ہیں. یہاں پر اور ہمارے ساتھ اور بھی یہاں پر اسٹالز لگائے گئے ہیں موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. اچھا بتائیے گا آپ کا کس چیز کا اسٹال ہے اور کس طرح کا رجحان دیکھنے کا لگ رہا ہے شہر میں؟ السلام علیکم, میرا نام اسکر ناصر ہے, میں سائنٹسٹ ہوں. میں نے اپنا ریسنٹلی بزنس سٹارٹ کیا ہے سیلف کیئر بائی اسکم سے, جس میں میرے پاس آرگینک پروڈکٹس ہیں سارے 100% پیور آرگینک پروڈکٹس. اور شازیہ عمران نے بہت اچھا موقع دیا ہے ہم لوگوں کو ایک پلیٹ فارم پہ آنے کا, انڈر ون روف ہم سب جو ہے نا اپنے اپنے پروڈکٹس جو ہیں آپ سب کو ڈسپلے کر سکتے ہیں اور کافی اچھا رسپانس رہا ہے آج ہمارے پاس. جیسے کہ شام کے اس پیر بھی جو ہے وہ شہریوں کی بڑی تعداد اور خواتین کی بڑی تعداد ادھر موجود ہے. میرا کیمرہ مین ادھر دکھا سکے تو یہاں پر جو ہے وہ مختلف سٹورز لگے گئے ہیں جس میں جو ہے وہ اگر سامنے دیکھیں تو ملبوسات کے سٹورز ہیں. ایک اور بھی کیوٹ سی بچی ہمارے ساتھ موجود ہے, ان سے پوچھتے ہیں. بتاؤ ادھر کن کے ساتھ ہے, کیوں مزہ آیا, کیا پرچیز کیا ہے؟ السلام علیکم, میں نے کیا کہتے ہیں میں اپنی مما کے ساتھ آئی ہوں ایگزیبیشن پہ, تو ویسے ہی میں نے اسٹرابریز بنائی, سب کو اچھی لگی تو میں نے وہ ویسے مما کے فرینڈ کے اسٹال کے ساتھ میں نے اسٹرابریز رکھی, ان اسٹرابریز سے مجھے بہت اچھا رسپانس ملا. تو اب نیکسٹ ایگزیبیشن ہے 22 فیبرری کو 2025, میں نے وہاں پہ بھی اسٹرابریز رکھنی ہے اور انشاءاللہ آپ سب آئیں انجوائے کریں چیزیں. تو باقی بہت سارا اسنیک بار ہوگا, تو نام کریونگ بار ہے اسٹال کا.
ہاں جی بالکل، نہ کہ صرف بڑے بلکہ جو بچے ہیں ان کی جانب سے ادھر کی جو ہے وہ سٹورز میں حصے لیے گئے ہیں اور یہاں پر جو ہے ان کی جانب سے مختلف یہاں پہ پروڈکٹس سیل کرنے کے لیے رکھی گئی ہیں. آپ بتائیے گا آپ کا کس چیز کا سٹال ہے؟ میرا فوڈ سٹال ہے. تو فوڈ سٹال میں کس طرح کا رسپانس رہا ہے کیونکہ شاپنگ کے بعد خواتین تھک تو وہ جاتی ہوگی؟ میں ماشاءاللہ میرا بہت اچھا جا رہا ہے اور ہم لوگ 15 ایئر سے جو ہے وہ آمنا گروپ کے ساتھ کام کر رہے ہیں اور شازیہ عمران جو ہے آرگنائز کرتی ہیں اور ماشاءاللہ بہت صبح کا اچھا فٹ فال جا رہا ہے. ہاں جی بالکل، جیسے کہ یہاں پہ ایک روزہ جو ہے وہ اسٹور لگایا گیا جو کہ آمنا گروپ آرگنائز بائی شازیہ عمران کی جانب سے جو ہے وہ لگایا گیا، جس میں جو ہے وہ یہاں پر شہریوں کی جانب سے خواتین کی جانب سے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ کافی اچھا پلیٹ فارم مہیا کیا گیا. ایک روف کے نیچے ہمیں جو ہے وہ تمام چیزیں یہاں پر جو مہیا کی جا رہی ہیں. جی، خواتین کی بڑی تعداد اس وقت موجود ہے. ملٹی ڈیزائن نمائش ملبوسات، جیولری، فرنیچر، کھانے پینے سمیت ہینڈ بیگز کے اسٹالز بھی لگائے گئے ہیں. بہت شکریہ، احمد صاحب اپڈیٹ کر رہے تھے. سرکاری اسکول معیاری اسکول کا نعرہ. محکمہ تعلیم پنجاب نے سرکاری اسکولز میں داخلہ مہم شروع کر دی. تفصیلات جانتے ہیں جہانگیر اشرف سے، اپڈیٹ کیجیے گا. جی، پنجاب حکومت کا سرکاری اسکول معیاری اسکول کا نعرہ اور ساتھ ہی داخلہ مہم جو ہے وہ بھی شروع کر دی گئی تاکہ وہ بچے جو ابھی تک اسکولوں سے باہر ہیں ان کو اسکولوں میں لایا جائے. اس حوالے سے تمام سیوز ایجوکیشن کو خصوصی طور پر ٹاسک دیا گیا کہ فروری سے ہی سرکاری اسکول میں داخلہ مہم کا آغاز کرتے ہوئے زیادہ سے زیادہ سینسٹائز کیا جائے اور بچوں کو سرکاری اسکولوں میں لے کر آیا جائے. کیا کیا انسٹرکشن اسکول سربراہان کے لیے ہیں، کس طرح سے داخلہ مہم چلائی جائے گی، کیا کیا انسٹرکشن پاس آن کی گئی ہیں، اس حوالے سے سیو ایجوکیشن وقار احمد موجود ہے. سر کیا کہتے ہیں کہ الحمدللہ سرکاری اسکول معیاری اسکول کا یہ صرف سلوگن ہی نہیں ہے بلکہ پچھلے کچھ عرصے سے جب سے گورنمنٹ آف پنجاب نے ہر سطح پر میریٹوریس پالیسی جو ہے اس کو نافذ العمل کیا ہے. پہلے مرحلے میں ہمارا جو سی اوز کا بیچ تھا وہ آن میرٹ سلیکٹ ہو کے اپوائنٹ ہوا، پھر اس سے نیچے لوور فارمیشن میں ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر، ڈپٹی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر اور اب آلموسٹ ہر جگہ پر یہ میریٹوریس اپوائنٹمنٹ آف آفیسرز مکمل ہو چکی ہے. ساتھ ہی ساتھ اس کے سائڈ بائی سائڈ جو ہے ہمارا اسکولوں کی رینوویشن اور وہاں پر سولرائزیشن اور وہاں پر فرنیچر کی فراہمی اور دیگر سہولیات کی بہتری کا ایک عمل جو ہے وہ بہت تیزی سے جاری ہے. ان کو داخلہ مہم کے حوالے سے بھی ہم نے انگیج کیا ہے اور تو ہم بہت زیادہ ہوپفل ہیں کہ انشاءاللہ ہم بڑی تعداد میں ایسے بچوں کو جو آؤٹ آف اسکول چلڈرن تھے انہیں ہم اگلے 2 ہفتوں کے اندر بڑی تعداد میں آئیں گے اور پھر یہ مہم جاری رہے گی تاکہ ہمارا نیا سیشن جو ہے وہ آن لائن ہو جائے. جی بالکل، آؤٹ آف اسکول بچوں کو اسکول لانے کی بھرپور کوشش کی جائے گی. سربراہان ادارہ اسکول کونسل کی مدد سے، کمیونٹی کی مدد سے داخلہ مہم چلائیں گے اور زیادہ سے زیادہ بچوں کو سرکاری اسکولوں میں داخل کریں گے. جی بہت شکریہ جہانگیر آپ کا. جھنگ میں سادات پٹیالہ کی جانب سے سول لائن میں تقریب. حضرت امام حسین علیہ السلام اور امام زین العابدین کی ولادت باسعادت کی مناسبت سے سول لائن میں کیک کاٹا گیا. تقریب کا اہتمام سید محمد باقر نقوی اور سید محمد جعفر نقوی نے کیا. گلا منڈی میں منعقد ہونے والی تقریب میں سید منیر حسین نقوی، سید مظہر حسین نقوی، سید وقار حسین نقوی شریک ہوئے. سید فرحت حسین نقوی، سید مسرت حسین نقوی، سید ذوالفقار حسین نقوی، سید حسنین رضا نقوی کی بھی شرکت. سید زوار حسین نقوی، سید تبسم نقوی، سید توقیر حسین نقوی، سید ثاقب علی نقوی، سید علی رضا نقوی، سید محسن رضا، سید حسنین نقوی نے بھی شرکت کی. ملک منتظر مہدی، ملک افتخار مہدی، ذکر اہل بیت باسط نیاز بھی شریک ہوئے اور جشن میں عزت امام حسین علیہ السلام، حضرت زین العابدین اور اہل بیت کے فضائل اور منقبت پڑھی گئے.